अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का तीर निशाने पर जा लगा है और इलेक्शन की तारीख आते ही अब तक की सबसे बड़ी खबर मंजर आम पर आ चुकी है। इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं और इन मुज़ाकरात के आगाज़ की तस्दीक भी हो चुकी है कि दोनों जानिब से मामलात ठीक करने की कोशिश की जा रही है। ये खबरें जो कि पिछले कुछ दिनों से आ रही थीं, अब इन खबरों की ना सिर्फ तस्दीक होती जा रही है बल्कि अब मंजरनामा वाज़े होता जा रहा है, क्लैरिटी आती जा रही है और धुंध छटती जा रही है। आग से मत खेलो, नवाज शरीफ को बहुत वाज़े और दो टोक पैगाम भी पहुंच चुका है। ये पैगाम क्या है, ये मामलात क्या हैं और किस तरह से अब जो सिचुएशन बनने जा रही है, ये सिचुएशन इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस सिचुएशन के अंदर सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गए हैं। एक जानिब तो उन्होंने इलेक्शन की डेट दे दी है, वहीं दूसरी जानिब सदर मुमलिकत ने एक बहुत बड़ा इम्तिहान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इनकमिंग चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा, उनके सामने लाकर खड़ा कर दिया है और उन्हें आते साथ अपने कैरियर का सबसे मुश्किल फ़ैसला करना पड़ेगा क्योंकि उनसे उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं और इन उम्मीदों पर या तो वो पानी फेरेंगे या फिर वो आइन और कानून के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। एक बहुत बड़ा डायलेमा है, जबकि ताकतवर हलके किस जगह पर खड़े हैं, किस पॉइंट पर खड़े हैं, ये नुक्ता भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और ताकतवर हलके क्या कुछ कर सकते हैं, किस तरह की सूरत हाल हो सकती है, उनके पास ऑप्शंस अब क्या रह जाते हैं। क्योंकि जस्टिस काजी फायज़ ईसा की जुडिशियल इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के मद्दे मुकाबिल आ सकती है। ये मामला बड़ा बारीक है और जाहिर है जस्टिस उमरता बंदयाल के मामले में तो आपने ये सोच के किया कि उन्होंने चले जाना है, उनके आखिरी दिन है, फिर देखा जाएगा। जबकि काजी फायज़ ईसा वाले मामले में ये ऑप्शन भी नहीं है। कुछ और भी दीगर अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। अब नून लीग वालों की अपनी स्टेटमेंट्स, फिर साबिक वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की का ये कहना कि सदर ही इलेक्शन की तारीख दे सकते हैं, ये इख्तियार सदर ही का है आइन के मुताबिक, और ये तमाम तर चीज़ें हो चुकी हैं। जबकि दूसरी जानिब अब ये किस तरह की स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि इलेक्शन की तारीख दिए जाने पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए साबिक अटारनी जनरल इरफान कादिर ने कहा कि सदर का नाम लिखा है तो इसका ये मतलब नहीं कि सदर तारीख दें। बड़ी अजीब सी बात की है कि आइन में अगर लिखा है तो इसका ये मतलब नहीं कि आप तारीख भी दें। आपने तो स्क्रिप्ट के मुताबिक चलना है, आइन और कानून तो मैटर नहीं करता, सदर का सिर्फ नाम इस्तेमाल होगा। तो निजी टीवी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए इन्होंने कहा कि सदर मुमलिकत का ये काम नहीं कि इलेक्शन कमीशन के काम में मुदाखलत करे। लोग सदर मुमलिकत की जग हंसाई कर रहे हैं। सदर पाकिस्तान का मनसब बहुत बुलंदो बाला है। दूसरी जानिब अब इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कुछ चीज़ों को आप समझ लें। नाज़रीन इकराम, जनरल आसिम मुनीर ने भी सदर मुमलिकत से मुलाकात की, इससे पहले DGISI ने भी मुलाकात की और रिसेंटली मोहम्मद अली दुरानी जो कि पाकिस्तान की सियासत के अहम प्लेयर हैं और मुशर्रफ दौर के अंदर वज़ीर इत्तलाआत भी रह चुके हैं, ताकतवर हलकों के साथ इनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इन्होंने इससे पहले भी बहुत सी कोशिशें की और मैं आपको ये बता दूं कि शहबाज शरीफ के इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात दुरुस्त करवाने और मुफाहमत करवाने में भी मोहम्मद अली दुरानी का हाथ था। इन्होंने गुज़श्ता रोज़ सदर मुमलिकत से मुलाकात की और उसी वक्त मैंने आपके सामने अपनी अर्ज़ रख दी थी कि ये एक एफ़र्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ताकतवर हलकों के दरमियान मामलात तय करवाने के लिए मुफाहमत से, बातचीत से। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कुछ सहाफ़ियों ने ये रिपोर्ट किया कि इस्टेब्लिशमेंट एक मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी लेकर चल रही है। इस्टेब्लिशमेंट के अंदर एक डिपार्टमेंट है, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर एक हिस्से को ये टास्क दिया गया है कि आप दीगर ऑप्शंस भी एक्सप्लोर करें। PTI के खिलाफ, इमरान खान के खिलाफ 9 मई या दीगर केसेस और रगड़ा लगाने की पॉलिसी अपनी स्पीड से जारी और सारी रहेगी, लेकिन पैरेलल इसके कुछ इन्होंने एफर्ट स्टार्ट की हैं कि हम दूसरे ऑप्शंस भी एक्सप्लोर करते हैं कि अफ़हाम व तफ़हीम से, बातचीत से मामलात हल हो सकें। मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी यानी प्रेशर भी एक्सर्ट किया जाए लेकिन अल्टरनेट ऑप्शंस भी एक्सप्लोर किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, अब मुझे ये लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इसी डगर पे चल पड़ी है क्योंकि ये मल्टी प्रॉन्ग स्ट्रेटजी जो है आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है बारगेनिंग पोजीशन में आने के लिए। नून लीग के आज अगर मामलात तय हैं, सब कुछ उनका सेट है,
تو اس سب میں نون لیگ نے ایک بہت سخت سٹانس لیا تھا، ایک بہت ہارڈ لائن لی تھی، اس کے بعد پھر چیزیں ٹھیک ہوئی تھیں۔ غالباً ان کی بھی پھر ملٹی پرونگڈ اسٹریٹجی ہی ہوگی۔ اب عمران خان نے صدر مملکت پر پریشر بلڈ کیا، پی ٹی آئی نے قرارداد پاس کی، خط لکھا، کل عمران خان نے پیغام بھیج دیا کہ الیکشن کی ڈیٹ دیں، صدر نے الیکشن کی ڈیٹ دے دی۔ ظاہر ہے بحران آپ کے سامنے آن کھڑا ہوا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیں کہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ میں ترامیم کے خلاف خان صاحب کی طرف سے درخواست سپریم کورٹ میں دائر ہو گئی۔ کلیئر میسج چلا گیا طاقتوروں کو کہ خان صاحب اگر کولیجن کی طرف جائیں گے تو خان صاحب کولائیڈ بھی کریں گے، لیکن دوسری کوششیں بھی چل رہی ہیں۔ اس سے پہلے ایک اور کوشش ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی سیکنڈ ٹیئر کی لیڈرشپ، کیونکہ فرسٹ ایئر کی لیڈرشپ تو آلریڈی غائب ہے یا گرفتار ہے، انہوں نے بھی کوشش کی کہ معاملات افہام و تفہیم سے حل ہو جائیں۔ اب محمد علی درانی کی میٹنگ کے بعد جو مثبت چیزیں ہوئی ہیں انہیں بھی ناظرین اکرام اینالائز کر لیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو ایک تو اپنا بلے کا نشان واپس ملا، کیونکہ بلے کے نشان پر بہت سی چیزیں چل رہی تھیں، اب پی ٹی آئی کو یہ نشان الاٹ ہو چکا ہے۔ گوہر علی خان نے یہ مقدمہ لڑا، انٹرا پارٹی الیکشنز پر سوال اٹھایا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز ٹھیک نہیں ہوئے، بلے کا نشان پی ٹی آئی کو نہیں ملے گا، پی ٹی آئی کو الیکٹورل سمبل الاٹ نہیں ہوگا، لیکن اب انٹرا پارٹی الیکشنز کو ایکسیپٹ کر لیا گیا ہے۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ایک اپیرنٹلی مثبت خبر ہے۔ اب محمد علی درانی جو اس وقت بڑے اہم کردار ہو چکے ہیں، آل آئیز آن محمد علی درانی، اور وہ نیک نیتی کے ساتھ یہ کوششیں کر رہے ہیں۔ محمد علی درانی نے بالآخر تصدیق بھی کر دی ہے کہ صدر مملکت عارف علوی سے میری اور پھر آرمی چیف سے ملاقات کے بعد حالات میں بہتری آئی ہے۔ اپیرنٹلی آپ کو لگ رہا ہوگا کہ حالات میں بہتری نہیں آئی، لیکن انہوں نے اس حوالے سے بتایا کہ حالات میں بہتری آئی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آئندہ چند دنوں میں انہی کی طرف سے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے کام ہوگا، اور جمعے سے پہلے سی بی ایمز کا اعلان کروں گا۔ اب یہ سی بی ایمز کیا ہوتے ہیں؟ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز، یعنی جو اعتماد کا فقدان ہے، اعتماد کی بحالی کے لیے دونوں سائڈ سے کوشش۔ جب بھی ناظرین اکرام صلح ہوتی ہے تو مذاکرات میں بیٹھنے کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑتا ہے، تو جمعے سے پہلے ہی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کا اعلان کیا جائے گا دونوں سائڈ سے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی اعتماد آ جائے کہ پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے سیریس ہے، اور پی ٹی آئی کو بھی اعتماد ملے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی مذاکرات کے لیے، بات چیت کے لیے، گفتگو کے لیے سیریس ہے۔ اور یہ سی بی ایمز نارملی کیے جاتے ہیں سیز فائر سے پہلے، تاکہ دونوں کو اعتماد ملے، اعتماد کا فقدان ختم ہو، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ختم ہو، اور اعتماد کی بحالی کے لیے اور اعتماد برقرار رکھنے کے لیے کچھ اقدامات کیے جائیں۔ ان اقدامات کا اعلان محمد علی درانی جمعے سے پہلے کریں گے۔ آئندہ چند دنوں میں ناظرین اکرام انہی کی طرف سے معاملات کو آگے لے جایا جائے گا۔ محمد علی درانی کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان کو سب سے زیادہ اچھے طریقے سے میں جانتا ہوں، ان کو پتہ ہے کہ وہ کیا کریں گے۔ تو محمد علی درانی نے دعویٰ کیا کہ میں صدر مملکت سے پہلے پی ٹی آئی کی قیادت سے مل چکا ہوں اور سب مفاہمت پر رضامند ہیں، یعنی صدر سے یہ بعد میں ملے ہیں، پہلے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سے محمد علی درانی نے ملاقات کی ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے، اور سب مذاکرات کے لیے مفاہمت پر، سیز فائر پر متفق ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر مجھے امید نہ ہوتی تو میں کبھی نہ نکلتا، اور صدر کا وہی مثبت موقف تھا جو شہباز شریف کا تھا جب وہ جیل میں تھے۔ ناظرین اکرام، میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ محمد علی درانی ہی وہ شخص ہیں جنہوں نے شہباز شریف اور طاقتوروں کے معاملات درست کروائے تھے جب شہباز شریف جیل میں تھے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مجھے یقین نہ ہوتا کہ مذاکرات کامیاب ہوں گے تو میں نکلتا ہی نہ، میں ٹائم ہی ضائع نہ کرتا۔ تو صدر کا بھی وہی مثبت موقف تھا جو شہباز شریف کا تھا جب شہباز شریف پابند سلاسل تھے، جیل میں تھے۔ جب چاند چڑھے گا تو سب دیکھ لیں گے، اور میں نے نواز شریف کو کہا تھا کہ امپائر کے سر پر گیند ماریں گے تو عمران خان آؤٹ نہیں ہوں گے، اور میں آج بھی میاں صاحب کو یہی کہہ رہا ہوں کہ گیند مارنے کا نقصان ان کو ہوگا۔ اب یہ بڑی معنی خیز سٹیٹمنٹ ہے، بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے کہ میں نے نواز شریف کو کہا تھا کہ امپائر کے سر پر گیند مارنے سے، امپائر کے ساتھ نہ لڑیں، امپائر کے سر پر گیند مارنے سے کپتان آؤٹ نہیں ہوگا، اور آج بھی میاں صاحب کو یہی کہہ رہا ہوں کہ گیند مارنے کا نقصان انہی کو ہوگا اگر وہ امپائر کے سر پر گیند ماریں گے، کیونکہ نواز شریف دوبارہ امپائر کے سر پر گیند مارنے کے چکر میں ہیں۔
नवाज शरीफ दोबारा आग के साथ खेल रहे हैं। ताकतवरों को एक बड़ा क्लियर मैसेज नवाज शरीफ सबका इस्टेब्लिशमेंट पर चढ़ दौड़ के एक कम्युनिकेट करते रहते हैं। मोहम्मद अली दुरानी का मजीद कहना था कि पीटीआई में कुछ किरदार लड़ाई करवाना चाहते थे लेकिन अब वो छोड़ गए हैं, और जो फड्डा अब पीडीएम डलवाना चाहती है, मैं उनको कहूँगा कि पेड़ गिने आम खाएं। यानी पीडीएम फड्डा करवाना चाहती है, यानी दो किरदार थे, एक दो सेक्शंस थे जो इमरान खान की इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई चाहते थे, एक पीडीएम और एक पीटीआई के अंदर वो नाम निहाद इनकलाबी जो इमरान खान के करीब होते थे। उन्हें ये बात बुरी तो लगेगी लेकिन हकीकत यही है कि सबसे पहले वो इनकलाबी जो बहादुर बनते थे, फन्ने खान बनते थे, जो शख्स इमरान खान को मुफाहमत का कहता था, वो जब चला जाता था तो पीछे से ये कहते थे कि खान साहब ये तो बुज़दिल है, इनकलाबी हम हैं। सबसे पहले वही लोग भागे। सब ने देखा कि वो ना सिर्फ दुम दबाकर भागे बल्कि अब मुंह भी छुपा रहे होते हैं। तो उन्होंने कहा कि अब पीडीएम अगर आग का खेल खेल रही है तो ये चीज़ें पीडीएम के लिए भी ख़राब हैं। वो अपना फ़ायदा देखें, वो किसी और के साथ लड़वाएं नहीं, वो अंपायर के सर पर गेंद ना मारें, वो अपने बंदे को आउट करें जिसे उन्होंने आउट करना है, उसके साथ सियासी मैदान में मुकाबला करें। अब नाज़रीन इकराम, पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट में मुफाहमत पर बातचीत का आगाज़ बाज़ाब्ता हो चुका है, जिसके मुस्बत असरात के लिए मोहम्मद अली दुरानी पुरुमीद भी हैं। उन्होंने तस्दीक भी की है। इसमें ऑब्वियसली इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि बॉल अभी भी कैदी नंबर 804 के कोर्ट में है। इमरान खान मुज़ाकरात करते हैं, किन टर्म्स पर मुज़ाकरात करते हैं, इमरान खान का मौक़िफ़ क्या होगा, इमरान खान का स्टांस क्या होगा, इमरान खान क्या किसी सेटलमेंट पर आएंगे या कोई सेटलमेंट इमरान खान साहब नहीं करेंगे, ये सब कुछ आने वाला वक्त बताएगा। बहुत वाज़े अंदाज में चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आइंदा के एक हफ्ते में सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।